अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। खबर है, ब्रेकिंग न्यूज है, बहुत बड़ी खबर है और इस खबर ने पाकिस्तान में बिल्कुल सबके कान पाकिस्तान में खड़े कर दिए हैं। कहा जाता है कि जब किसी का बुरा वक्त आता है तो सबसे पहले उसकी मत बच जाती है, यानी उसकी मत मारी जाती है। इस वक्त महसूस हो रहा है कि हुकूमत के निजाम की बिल्कुल मत मारी गई है कि इन्होंने छोटू का जो इस्तेमाल किया जियो न्यूज का, और उसके बाद रिक ग्रैनेल के साथ उसने जो पंगा किया है, इसके ऊपर अमेरिकन एम्बेसी को, यूएस एम्बेसी इन इस्लामाबाद, रात की तारीकी में उसे वजाहतें जारी करनी पड़ी हैं। और ऐसी भोंडी वजाहत अमेरिकन एम्बेसी ने जारी कर दी है कि ये अब सारा खेल फंस गया है। ये ऐसे सिंह फंस गए हैं कि इसके अंदर ये रगड़े जाएंगे, तूफानी किस्म के, यानी ये कपड़े अब उधड़ेंगे। ये किसी भी तौर पर अब जो लोहे का लिबास पहन ले ये भी उधड़ेगा और ये सारी चीजें सामने आएंगी। ये मामला खत्म नहीं होंगे। और अमेरिकन एम्बेसी पाकिस्तान के अंदर इसके ऊपर ट्विटर पर जाकर बोल रही है, और बोली नहीं है बल्कि अमेरिकन एम्बेसी ने भी भंड मार दिया है। चूंकि वो मत बच गई है ना, सबके आगे पीछे से एकदम से एक शिफ्ट हुआ है और उसके बाद चीखें नहीं कर रही हैं। अमेरिकन एम्बेसी पाकिस्तान के अंदर ये सबसे बड़ी एम्बेसी है, और सबसे बड़ी एम्बेसी से मुराद ये है कि मैं रिसेंटली जब इनकी एम्बेसी में गया था तो तकरीबन कोई 5 से 6, 4-4, 5-5 मंजिला बिल्डिंगें हैं, 5-5, 6-6 बिल्डिंगें हैं, और ये 4-4, 5-5 मंजिला हैं, और 6-7-8 बिल्डिंगें हैं, और इतना बड़ा एरिया है, इतना बड़ा एरिया है कि मेरे ख्याल में 2 मिनट तो खाली गाड़ी इसके इर्द गिर्द चलती रहती। तो उस एम्बेसी ने अब जवाब दिया। ये बुनियादी तौर पर हुआ क्या है कि जनाब, एक तो जियो ने पंगा किया, और जियो ने जब से रिचर्ड ग्रैनेल हैं उनके साथ पंगा किया है, उसके बाद जो पाकिस्तानी हैं उन्होंने तो यानी तबाही डाल दी थी ना। यानी ओवरसीज पाकिस्तानी, ऐसा महसूस हुआ, खाना पीना, नहाना धोना, बाथरूम जाना उन्होंने छोड़ दिया था। उन्होंने नून लीग की तमाम तर शख्सियात के ट्वीट निकाल के, उनकी खबरें निकाल के, वो बेचारे अगर कहीं, मेरे ख्याल में आप किसी दीवार के साथ खड़े होकर भी उन्होंने ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के खिलाफ बात की थी तो उन्होंने ट्रांसलेट करके सोशल मीडिया पर उन्हें टैग करना शुरू कर दिया। तमाम तर खबरें। सबसे पहले अब जो अड़ेके में है ये अरस्तु साहब आए, यानी एहसन इकबाल साहब, अरस्तु साहब ये ऐसे करके सबसे पहले खड़े। अरस्तु साहब फंस गए और बुरी तरह से फंस गए। अब ये मामला हुआ क्या है, अचानक से जो यूएस एम्बेसी इन इस्लामाबाद है, इस्लामाबाद के अंदर अमेरिकन एम्बेसी, उनके ऑफिशियल अकाउंट से एक ट्वीट होता है, अमेरिकन एम्बेसी के अकाउंट से एक ट्वीट होता है, और वो ट्वीट ये है कि उस ट्वीट के अंदर वाशिंगटन पोस्ट की एक अखबार का तराशा है, उसे ट्वीट किया गया है, और उसके अंदर लिखा यह गया है कि जनाब जो ट्रंप की शिकस्त हुई अमेरिका से, इससे दुनिया भर में जो बदमाश हैं उनका कंट्रोल खत्म होगा और डिक्टेटर्स का कंट्रोल खत्म होगा। अब इस वाशिंगटन पोस्ट की स्टोरी को काट छांट कर एहसन इकबाल साहब ने ट्वीट किया हुआ है, और एहसन इकबाल साहब ने यह कहा कि जनाब इसी तरह के बंदा इस्लामाबाद में बैठा हुआ इमरान खान, बहुत जल्द हम उसे भी रुखसत कर देंगे, और ये भी ट्रंप की तरह गुंडा ही है और ट्रंप की तरह डिक्टेटर और बदमाश है, ये भी चला जाएगा। अब अमेरिकन एम्बेसी, एहसन इकबाल साहब जो मौजूदा रिजीम का हिस्सा हैं, बल्कि प्रोमिनेंट फेस हैं, बड़ी शख्सियत हैं, इनके ट्वीट को यूएस अमेरिकन एम्बेसी रिट्वीट करती है। अमेरिकन एम्बेसी रिट्वीट करती है। जो ही अमेरिकन एम्बेसी रिट्वीट करती है तो फिर रिचर्ड ग्रैनेल, जो साबिक खुफिया इदारे के सरबराह रह चुके हैं अमेरिकन, और फिर दुनिया भर के सेंसिटिव मामलात को इस वक्त ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन में देखेंगे, उन्होंने सबसे पहले ट्वीट करके पूछा कि जनाब ये जो अरस्तु है, अरस्तु ने जो ट्रंप की और हमारे हम सब के खिलाफ जो गालियां और स्टेटमेंट दी थी, ये इस बंदे ने कब दी थी? उसके पूछने की देर थी कि कब दी थी, नीचे जनाब कमेंट के भरमार शुरू हो गई। किसी ने कहा जनाब ये 2020 की स्टेटमेंट है, लोगों ने टाइम गिनवाना शुरू कर दिया, इन्होंने 5 बजकर इतने मिनट पर स्टेटमेंट दी थी। किसी ने कहा 5 बजकर इतने मिनट इतने सेकंड के ऊपर इस बंदे ने स्टेटमेंट दी थी। फिर नीचे इनकी गुफ्तगू, बातचीत, मरियम नवाज के स्टेटमेंट, ख्वाजा आसिफ के स्टेटमेंट, यानी वो बिल्कुल उन्होंने सेल लगा दी, यानी थोक का बाजार वहां पर शुरू कर दिया। अब रात की तारीकी में अचानक होता यह है, ये बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हुई है और ये खौफनाक भी है, और इसके ऊपर आप देखेंगे, इसके ऊपर अमेरिकन एम्बेसी को रात की तारीकी में अचानक से वजाहत देनी पड़ी। और ये वजाहत जो अमेरिकन एम्बेसी ने दी है, ये समझ से बाहर है कि अमेरिकन एम्बेसी शायद ये सोच रही थी कि पाकिस्तान या दुनिया भर में लोग रोटी नहीं खाते या फिर उनके दिमाग नहीं काम करते, लोग पागल हैं। अब अमेरिकन एम्बेसी क्या लिख रही है, डियर फॉलोअर्स, द यूएस एम्बेसी इस्लामाबाद ट्विटर अकाउंट वाज असेस्ड लास्ट नाइट विदाउट ऑथराइजेशन। वो कह रही है कि जनाब जो अमेरिकन एम्बेसी थी इस्लामाबाद में, उसका जो ट्विटर अकाउंट था वाज एक्सेस्ड लास्ट नाइट विदाउट ऑथराइजेशन, यानी कि एक बंदे ने अमेरिकन एम्बेसी के ट्विटर अकाउंट तक एक्सेस हासिल की बगैर ऑथराइजेशन के। यानी ये ऐसा ही है जैसे ये मेरा अकाउंट है और मेरे अकाउंट तक कोई जिन पूत आकर मेरे अकाउंट से ट्वीट कर दे, या जिन पूत आकर मेरे अकाउंट से कोई बातचीत कर दे, ठीक है, इस तरह से अमेरिकन एम्बेसी कह रही। द यूएस एम्बेसी does not endorse the posting or retweeting of the political messages, यानी अमेरिकन एम्बेसी ऐसी किसी भी सियासी पोस्ट जो कि अरस्तु साहब की थी, एहसन इकबाल साहब की, उसे ना तो इंडोर्स करती है, ना तो उससे जनाब ताल्लुक है, लिहाजा हम ऐसी स्टेटमेंटों को रीट्वीट करते ही नहीं है। लेकिन अनऑथराइज्ड बंदा, अब जो अनऑथराइज्ड बंदा था ये कौन था, यानी कौन था अमेरिकन एम्बेसी के अंदर जिसने जाकर ये गुल खिलाया और एहसन इकबाल साहब का चांद चढ़ा दिया। यानी चांद चढ़ा है, सबने चांद देखा है,
اب کس نے امریکن ایمبیسی میں کے اندر جا کر چند چڑھایا ہے, یہ بہت بڑا سوال ہے. We apologize, ہم معافی مانگتے ہیں, for any confusion that may have resulted from the unauthorized post. ہم معافی مانگتے ہیں جو کنفیوژن پیدا ہوئی یا جو گالم گلوچ ہوئی, جو تباہی نکلی ہے, جو ایک اناتھورائزڈ بندہ جو جن پوت آئے, ان جن پوتوں کی نے جو اناتھورائزڈ پوسٹ کر دی تھی, اس کی وجہ سے ہم پریشان ہیں. تو اندازہ لگا لیں کنفیوژن کا. امریکن ایمبیسی, اب یہ جو سٹیٹمنٹ امریکن ایمبیسی دے رہی ہے, یعنی یہ ایسے ہی ہوا جیسے یہ میدے ڈنٹر کا اکاؤنٹ تھا نا, جیسے یہ میدے ڈنٹر کا کوئی ٹویٹر پوسٹ تھا, یا میدا ڈنٹر کوئی لکھ رہا تھا فیس بک پر تو اسے لکھا نہیں جا رہا تھا اور اناتھورائزڈ بندے نے اسے ری ٹویٹ کر دیا ہے. دیکھیں یہ معاملہ اس طرح سے ختم نہیں ہوگا. اب جو ہی یہ سب ٹویٹ کرتے ہیں کہ جناب ہم معافی مانگتے ہیں, اناتھورائزڈ بندہ اس نے ارسطو کا چند چڑھا دیا ہے, لہذا ہمارا اس سے تعلق نہیں ہے. رچرڈ گرینیل اس کو ری ٹویٹ کرتا ہے دوبارہ سے, وہ کہتا ہے نہیں, دس از وین دے کریٹیسائز دا سٹنگ یو ایس پریزیڈنٹ. یہ تب کی پوسٹ ہے جب ارسطو صاحب نے جناب یو ایس پریزیڈنٹ کو ان کو جناب تنقید کا نشانہ بنایا تھا, ہدف کا نشانہ بنایا تھا. Did they ever come clean to explain how they were hacked? یعنی وہ کہتے ہیں کہ جناب یہ جو کہہ رہے ہیں کہ جناب کیا اس کے اوپر یہ وضاحت انف ہے کہ جناب یہ کس طرح سے یہ سب چیزیں ہیک ہوئی اور یہ اس طرح سے سب کچھ ہوا. I don't believe it. میں اس کے اوپر یقین نہیں رکھتا. میں انگریزی اس لیے پڑھ رہا ہوں چونکہ میری تھوڑی سی کمزور ہے, تو آپ جن کی بہتر ہے وہ بہتر سمجھ جائیں گے. تو اس نے کہا جناب I do not believe it. میں اس کے اوپر بالکل بھی یقین نہیں کروں گا, یہ مسخرہ ہے, یہ تمسخر ہے, یہ راوی لکھے تو ٹھیک ہے, اس کے علاوہ نہیں. اچھا, جو یہ رچرڈ گرینیل یہ میسج کرتا ہے, ٹویٹ کرتا ہے, نیچے یو ایس ایمبیسی ٹویٹ کرتی ہے. اب جناب اوورسیز پاکستانی اور پاکستانی ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ روٹی کھا کے تیار بیٹھے ہوئے تھے. انہوں نے جناب دھڑا دھڑ, میں دیکھ رہا تھا احمد فرحات صاحب نے لکھا ہے, if it's true then investigate the person who tweet that retweeted. So simple, یعنی انویسٹیگیٹ کریں گے, ہمیں بتائیں گے جناب یہ اناتھورائزڈ بندہ جو تھا یہ کون تھا اور اس کے بارے میں وضاحت جاری کریں. عمران افضل راجہ صاحب لکھتے ہیں نہیں لگتا ہے یو ایس ایمبیسی کا جوابی ٹویٹ بیٹر پاکستان نے, یا مختلف اکاؤنٹ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے لکھوایا ہے. احسن اقبال ہی وہ اناتھورائزڈ شخص ہے جس نے یہ بھونڈی دلیل دی تھی, اور اس کے بعد وہ دلیل اتنی پڑ گئی ہے کہ جناب وہ ابھی تک اتنی بھونڈی دلیل دی اور اپنی کرپشن کے الزام, یعنی ایک عجیب و غریب احسن اقبال صاحب نے اس وقت بات کی اور وہ آج بھی ان کے گلے پڑ گئی ہے. اب یہ بات یہاں پر صرف ختم نہیں ہوتی, بلکہ سوشل میڈیا کے اوپر یہ ٹاپ ٹرینڈ چل رہا ہے. لوگ دھڑا دھڑ شیئر کر رہے ہیں, لوگ اٹھا کر یہ سامنے رکھ رہے ہیں, بلکہ لوگوں نے سوشل میڈیا کے اوپر جا کر پول کروانے شروع کر دیے, یعنی سرویز کروانے شروع کر دیے ہیں. یہ احمد حسن بوباک صاحب ہیں اور رچرڈ گرینیل اسے ری ٹویٹ کر رہا ہے, لگاتار دھڑا دھڑ ری ٹویٹ کر رہا ہے. ایسا یہ احمد حسن بوباک صاحب ہے, انہوں نے لکھا who will you vote for, آپ کس کے لیے ووٹ کریں گے, شہباز شریف فیک پرائم منسٹر یا پھر رچرڈ گرینیل. یعنی یہ سروے وہ کروانے, پولنگ الیکشن شروع کروا دیے انہوں نے, یعنی رچرڈ گرینیل کو ایک طرح کا انہوں نے الیکشن میں کھڑا کر دیا ہے. رچرڈ گرینیل اس چیز کو ری ٹویٹ کر رہا ہے کہ پاکستان میں میرے حوالے سے سوشل میڈیا پر پول کروائے جا رہے ہیں, یو نو who would I vote for, آپ جانتے ہیں میں کس کے حق میں ووٹ ڈالوں گا, تو اوبویسلی وہ عمران خان کے حوالے سے ووٹ ڈالے گا. اس کے بعد جناب پھر اور بہت ساری خبریں آئی ہیں, بہت بڑی ڈیولپمنٹس ہیں جو کہ چل رہی ہیں. اب یہ بریف ہے, یہ بین الاقوامی اکاؤنٹ ہے, یہ ویریفائڈ اکاؤنٹ ہے. یہ لکھتا ہے Richard Grenell has taken a keen interest in Pakistan because the country holds relevance in the emerging multipolar world, which is why he is engaging the Pakistani diaspora at a personal level. یعنی دنیا یہ بات چیت کر رہی ہے کہ ریچرڈ گرینیل اصل میں یہ اتنا اہم ترین بندہ ہے, یہ ایک پرسنل لیول پر پاکستانیوں کو ری ٹویٹ کر رہا ہے, پرسنل لیول پر جا کر جیو نیوز کی منجی ٹھوک رہا ہے, یہ پاکستان کے حوالے سے بات چیت کر رہا ہے کیونکہ پاکستان کی ریلیونس اس وقت بہت زیادہ ہے. اس چیز کو بھی جا کر ریچرڈ گرینیل ری ٹویٹ کرتا ہے, اس چیز کو بھی جا کر اٹھا رہا ہے. وہ لکھتا ہے I served at the US mission to the United Nations for 8 years and worked closely with Pakistan when they were on the United Nations Security Council in like 2003. وہ کہتا ہے کہ جناب میں نے یو ایس مشن کے ساتھ میں نے یو ایس کے اس مشن میں کام کیا ہوا ہے جو اقوام متحدہ کے ساتھ کام کرتا ہے, اور میں نے پاکستانی اتھارٹیز کے بھی ساتھ کام کیا ہے جب وہ یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کاؤنسل میں تھے 2003 میں. یعنی وہ بتانا یہ چاہ رہا کہ میں جانتا ہوں, یہ میں سب چیزیں جانتا ہوں. I think Ambassador Akram is still there. Ambassador Akram is still there. وہ ابھی بھی جو موجودہ ایمبیسڈر ہیں وہاں پر ہیں, اور یہ اس نے جواب دیا ہے. پھر DHR Alliance یہ لکھتا ہے, اگین یہ ویریفائڈ اکاؤنٹ ہے, یہ بین الاقوامی موسٹ پریسٹیجیس پرومیننٹ اکاؤنٹ ہے. یہ لکھتا ہے ریچرڈ گرینیل مائی بردر یو نیڈ ٹو سلو ڈاؤن اے لٹل, تھوڑا ہلکا رکھو. آگے میں کیا بات کروں, انہوں نے پاکستان کے سب کے بارے میں ایسی ایسی چیزیں لکھی ہوئی ہیں کہ یہ خوفناک ہے. اب یہ ایک سٹیٹمنٹ آ رہی ہے اور یہ حسن ایوب صاحب کی سٹیٹمنٹ ہے, اور میرے خیال میں اس سٹیٹمنٹ کا جو مطلب سمجھ آیا ہے کہ ان کا یہ کہنا ہے کہ کل جو عمران خان کے حوالے سے 190 ملین پاؤنڈ کیس کا فیصلہ آنا ہے,
یہ فیصلہ شاید جیسا پورا پاکستان سوچ رہا ہے یہ فیصلہ ویسا نہیں آئے گا، یہ فیصلہ الگ طرح کا فیصلہ آئے گا. انٹرسٹنگ ہوگا، بہت انٹرسٹنگ ہوگا. خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.